बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में आज पूरा दिन क्या कुछ होता रहा और मुमकिन तौर पर कल क्या हो सकता है, इस हवाले से डिस्कस करेंगे। कौमी असम्बली के इजलास के हवाले से आपने बहुत सी तकारीर सुन ली होगी, लेकिन मुख्तसरन मैं आपको अहवाल भी बताऊंगा। और इसके साथ आज पाकिस्तान की अदालतों में क्या कुछ होता रहा, जस्टिस बाबर सत्तार ने कौन से अहम फैसले किए और इसके साथ फिर बाकी क्या कुछ हुआ रहा, इसके ऊपर डिस्कस करेंगे। और इसके साथ आज अली अमीन गंडापुर ने एक और कदम उठाया है, उस पर भी गुफ्तगू करेंगे। और मरियम नवाज साहिबा की जो अदाकारियां हैं उसके ऊपर भी थोड़ी सी नजर डालेंगे। तो शुरू हम कौमी असम्बली के इजलास के ऊपर करते हैं। आज कौमी असम्बली का इजलास हुआ। वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने आज हलफ उठाया। आप उसको वजीर आजम कहें, मुंतखिब कहें, चुनतखिब कहें, जो सा भी आप उसको नाम देना चाहें दे सकते हैं। लेकिन एक चीज आज मैं सोशल मीडिया के ऊपर नोट कर रहा था, वो ये कह रहे थे कि अगर बात की जाए निगरान से थोड़ा सा पहले की, तो शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम थे पाकिस्तान के, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, MQM, ये सारे लोग इकट्ठे थे। यही काबीना थी जो इस वक्त नजर आ रही है। उसके बाद फिर निगरान आई, और निगरान के बाद फिर इलेक्शन के नाम पर कोई 50 अरब के राउंड अबाउट खर्च हुआ। खर्च करने के बावजूद, लोगों को घसीटने के बावजूद, लोगों के ऊपर तशद्दुद किया गया, गिरफ्तारियां की गई, घरों के ऊपर छापे मारे गए, चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया। और उसके बाद फिर एक मर्तबा वही हुकूमत, वही वजीर आजम लाकर इन्होंने हमारे ऊपर मुसल्लत कर दिया है। अगर इस बंदे को हमारे ऊपर मुसल्लत करना था और यही सारे लोग, यही कबीना हमारे ऊपर मुसल्लत करनी थी, तो जो पहले सिलसिला एक चला आ रहा था उसको चलने देते। तो पहले भी आईन और कानून की आप कौन सी पासदारी कर रहे थे? अब भी आपने आईन और कानून की कोई पासदारी नहीं की, तो पहले से चले आते। चलो कम से कम, और ना सही आईन और कानून ना बचता, लेकिन कम से कम पैसा तो बच जाता ना। अब तो ये हुआ है कि आईन और कानून भी नहीं बचा और पैसा भी नहीं बचा। बहरहाल आज सदर अलवी ने उनका हलफ लिया। सदर अलवी के हलफ लेने के ऊपर बहुत से लोगों को एतराज है, लेकिन एक चीज मैं आपको बता दूं, जब स्पीकर सब्तैन खान साहब ने हलफ लिया था, उसकी मैंने स्टोरी आपको बताई थी कि उस वक्त के एंटी करप्शन, जो डीजी एंटी करप्शन है इस वक्त भी, सुहेल जफर चड्ढा साहब, वो हथकड़ी लेकर उनके ऑफिस में पहुंच गए थे, उनके रूम में पहुंच गए थे, और उनको एक लिस्ट दिखाई गई थी कि ये तकरीबन कोई 28 केसेस थे कि ये आपके ऊपर बनाए जा सकते हैं। तो इस किस्म की कुछ स्टोरी जो है वो मैं आने वाले चंद दिनों में आपके सामने रखूंगा कि सदर अलवी ने क्यों हलफ लिया है, हालांकि वो इस चीज के हक में नहीं थे। बहरहाल उन्होंने हलफ लिया। वजीर आजम शहबाज शरीफ जो है इस वक्त पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत हो गए हैं। अब हम तकारीर के ऊपर आ जाते हैं। बैरिस्टर गौहर ने आज जबरदस्त किस्म की तकरीर की है, मेरे ख्याल में तमाम तर से। उन्होंने एक तो जमहूरियत का जो जनाजा उठाया जा रहा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से, वो अया किया है कि इवन के पीपल पार्टी को उन्होंने कहा है कि आप भुट्टो का नाम लगाकर आप ये कहते हैं कि हम भुट्टो की सियासत कर रहे हैं, तो भुट्टो का नाम लगाने से कोई जमहूरियत का अलमतदार नहीं बन जाता। और इसके बाद फिर बिलावल भुट्टो साहब जनाब अली वो आए, और उन्होंने ये कहा कि महमूद खान अचकजई के, जो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नामजद सदर हैं, उनके घर के ऊपर छापा मारा गया है, तो हम इसकी मजम्मत करते हैं। हुजूर वाला, इस वक्त बलूचिस्तान में जो वजीर आला है वो किस पार्टी का है? वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वजीर आला है, सरफराज बुगटी। सरफराज बुगटी कौन है? अच्छा, एक तो बात यह है कि मैं पिछली वीडियो में आपको बता चुका हूं कि तमाम तर जो भी निगरान है इस वक्त अपने अपने मकाम तक पहुंच चुके हैं। किसी ना किसी को कुछ ना कुछ तो जरूर ही मिल चुका है, मेरे ख्याल में कोई खाली रहा ही नहीं है। तो बहरहाल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वजीर आला हैं, और महमूद खान अचकजई का घर भी उसी सूबे में है जहां पर आपकी हुकूमत है, और आप भी मजम्मत कर रहे हैं। तो इस चीज की मुझे समझ नहीं आती। तो उसके बाद फिर महमूद खान अचकजई आए, और उन्होंने सिर्फ यही कहा कि हम पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी की बात करते हैं, तो पीटीवी ने उनको ब्लैक आउट कर दिया। यानी हर अमीर गरीब जो टैक्स देता है पीटीवी का, और यानी हर अमीर गरीब के टैक्स के ऊपर चलने वाला इदारा सिर्फ हुकूमती जो लोग हैं उनकी तकारीर दिखाएगा। आप अगर सुनना चाहें, हालांकि अवाम नहीं सुनना चाहती, क्योंकि 8 फरवरी का जो नतीजा है वो हमें बता रहा है कि अवाम इनकी तकारीर नहीं सुनना चाहती। अवाम किसी और की तकरीर सुनना चाहती है जिसको आप दिखाना नहीं चाहते। बहरहाल उसको ब्लैकआउट कर दिया गया। उसके बाद फिर असद कैसर साहब आए, और आज असद कैसर साहब ने बड़ा जबरदस्त किस्म की उन्होंने वो खिताब किया। उन्होंने एक तो ये कहा कि आप पहले कहते थे कि साइफर नहीं है, आज आप कहते हैं कि साइफर है, और फिर साइफर बनाकर आपने इमरान खान के ऊपर केस भी डाल दिया, उसको गिरफ्तार भी कर दिया। और इसके बाद फिर उन्होंने ये कहा कि मुझे ये जब गिरफ्तार किया गया था, आज पार्लियामेंट के फ्लोर के ऊपर उन्होंने कहा
کہ مجھے کہا گیا تھا کہ آپ کسی اور پارٹی کو جوائن کر لیں یا اپنی پارٹی بنا دیں۔ اس کے اوپر حامد میر صاحب نے ٹویٹ کیا ہے اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ کم از کم حسد کیسر صاحب کو ان لوگوں کا نام بتانا چاہیے تھا کہ کن لوگوں نے آپ کو کہا کہ آپ اپنی پارٹی بتا دیں۔ اس کے بعد پھر خالد مقبول صدیقی صاحب آئے اور ان کے خطاب کے دوران تقریباً یعنی ہنگامہ ہوتا ہی رہ گیا تھا۔ خالد مقبول صدیقی نے یہ کہا کہ ہم فارم 47 والے نہیں ہیں بلکہ ہم 1947 والے ہیں۔ لیکن میں کل ایک پروگرام دیکھ رہا تھا جس میں مجاہد بریلوی صاحب یہ کہہ رہے تھے حبیب اکرم صاحب کو اور نصر اللہ ملک صاحب کو کہ آپ مجھے کوئی ایک حلقہ دکھا دیں جہاں سے ایم کیو ایم جیتی ہو اور جیت بھی سکتی ہو۔ بالکل ایسے ہے، ایم کیو ایم کو 15-17 سیٹیں ملنا کوئی عجیب سی بات ہے۔ اصل میں یہ ایم کیو ایم کی سیٹیں نہیں ہیں، یہ کسی اور کی سیٹیں ہیں اور جہاں سے وہ چاہیں گے ان کو وہیں پہ دھکیل دیں گے اور جہاں ان کو واپس لے کر آنا ہوگا وہیں سے ان کو واپس کھینچ لیں گے۔ بہرحال یہ ایک مختصر سا احوال میں نے بتایا آپ کو، حالانکہ آج اسمبلی کا ایک بڑا اجلاس ہوا اور اس میں بہت کچھ ہوا، اور بھی مزید اگر اس کے اوپر ڈسکس کریں گے تو ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی۔ تو اب ہم عدالتی کارروائی کے اوپر آ جاتے ہیں۔ آڈیو لیکس کے حوالے سے آج جسٹس بابر ستار صاحب کی عدالت میں ایک کیس لگا ہوا تھا۔ آڈیو لیک ایک تو بشرا بی بی اور لطیف کھوسہ صاحب کی ایک آڈیو لیک ہوئی تھی اور اس کے بعد پھر ثاقب نثار صاحب کے بیٹے کی ایک آڈیو لیک بھی ہوئی تھی۔ تو ان دو آڈیو لیک کو عدالت کے اندر چیلنج کیا گیا تھا۔ تو اس کے بعد پھر جسٹس بابر ستار یا پھر عدالت یعنی یہ جاننا چاہتی ہے کہ آڈیو ریکارڈ کون کرتا ہے اور اس کے بعد پھر ان کو لیک کون کرتا ہے۔ اس حوالے سے عدالت نے ڈی جی یعنی ڈائریکٹر جنرل جو آئی بی ہے انٹیلیجنس بیورو ان کو طلب کر رکھا تھا اور ڈی جی ایف آئی او کو طلب کر رکھا تھا اور چیئرمین پی ٹی آئی کو طلب کر رکھا تھا۔ آج چیئرمین پی ٹی آئی تو نہیں آئے، ان کے وکیل عرفان قادر صاحب سینئر وکیل ہیں وہ آج پیش ہوئے۔ اس کے بعد پھر جو ڈائریکٹر جنرل انٹیلیجنس بیورو ہے وہ خود پیش ہوئے، فواد اسداللہ صاحب ہیں، اور اس کے ساتھ پھر ڈی جی ایف آئی اے بھی آج پیش ہوئے۔ لیکن جو ڈی جی آئی بی ہیں انہوں نے صرف اتنا یہ کہا ہے کہ اس وقت جو آڈیو لیکس ہوتی ہیں پھر جو آڈیو ریکارڈ ہوتی ہیں یہ صرف پاکستان میں نہیں ہوتی بلکہ اس کے علاوہ جو ترقی یافتہ ممالک ہیں، یورپ ہے، امریکہ ہے، جرمنی ہے، وہاں پہ بھی اس قسم کے کام ہوتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے یہ کہا کہ مزید جو کچھ ہے میں آپ کے چیمبر میں آ کر آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ اب اس کے پیچھے کیا محرکات ہیں؟ ہو سکتا ہے انٹیلیجنس کی کچھ اپنی رپورٹس ہیں یا جو کچھ بھی ہے تاکہ وہ معلومات دشمن ممالک تک نہ پہنچ جائے، اس کے پیچھے ایک عنصر یہ بھی ہو سکتا ہے۔ بہرحال آج عرفان قادر صاحب کو جسٹس بابر ستار صاحب نے کہا کہ پہلے تو آپ یہ کہتے تھے کہ آپ کا اختیار نہیں ہے، اب آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ سارا کام جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کرتی ہے اور فیڈرل گورنمنٹ حکم دیتی ہے۔ اس کے بعد آج جسٹس بابر ستار نے یہ بھی کہا ہے کہ میں خود بھی پی ٹی اے کا وکیل رہ چکا ہوں تو مجھے پتا ہے آپ کیا کر رہے ہیں۔ بہرحال اس کے بعد پھر جو سماعت ہے وہ 14 تاریخ تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ ابھی تک کے لیے کہ اتنا ہے، اب 14 تاریخ کو ہم دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے مزید کیا کچھ ہوگا۔ اچھا، اس کے علاوہ آج علی امین گنڈا پور نے ایک اور اپنا قدم اٹھایا ہے جو کہ انتہائی اہم ہے۔ وہ قدم یہ ہے کہ وہ بطور وزیر اعلیٰ اس وقت اڈیالہ جیل کا دورہ کرنے والے ہیں۔ اب ہو سکتے آج کریں یا پھر کل کریں، یہ ان ذرائع سے میں پتہ چلا ہے کہ انہوں نے اعلان کر دیا ہے۔ اب جب وہ اڈیالہ جیل کے اندر آئیں گے بطور وزیر اعلیٰ یعنی انسٹرکشن لیں گے، حبیب اکرم صاحب نے کافی پہلے یہ کہا تھا کہ یہ عجیب ایک تاثر بنے گا، یعنی علی امین گنڈا پور کو وزیر اعلیٰ کے پی کے منتخب کروانا اور اس کے بعد پھر صدر کے لیے محمود خان اچکزئی جیسے بندے کو نامزد کروانا۔ ایک واضح طور پر جو طاقتور لوگ ہیں ان کو عمران خان کا پیغام ہے کہ اس وقت عمران خان کیا چاہتے ہیں، یعنی وہ ڈیل کے چکر میں ہیں یا نہیں ہیں۔ یعنی بالکل نظر آ رہا ہے کہ اس وقت عمران خان ڈیل کے چکر میں نہیں ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں، یعنی پیغام دے رہے ہیں کہ میں سروائیو کروں گا۔ بہرحال پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی چیزیں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔